अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं बिलाल असलम। बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आला सतह वफ़द के हमरा सऊदी अरब पहुंच चुके गवर्नर जेदा शहजादा सऊद बिन अब्दुल्ला बिन जलवी ने उनका इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज सऊदी वली अहद और वज़ीर-ए-आज़म शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात करेंगे, जिसमें पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात, सरमायाकारी, इलाकाई सूरत हाल और बाहमी ताउन के मुख्तलिफ पहलुओं पर तफसीली तबादला ख्याल मुतवक्के है। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, माशियत और सरमायाकारी के फ़रोग़, स्ट्रेटजिक शराकतदारी को मज़ीद मज़बूत बनाने और मुख्तलिफ शोबों में ताउन के नए मौक़े पर भी बातचीत की जाएगी। फील्ड मार्शल सईद आसिम मीर से सोमालिया के वज़ीर दिफा ने मुलाकात की, जिसमें दिफाई ताउन बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। ISPR के मुताबिक सोमालिया के आला सतह के वफ़द ने GHQ का दौरा किया। वफ़द की क़यादत सोमालिया के वज़ीर दिफा ने की। वफ़द ने आर्मी चीफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सईद आसिम मीर से मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक मुलाकात के दौरान दो तरफ़ा ताउन और दिफाई और सलामती ताउन बढ़ाने के इक़दामात पर भी तबादला ख्याल किया गया। पाक फ़ौज की शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक मुलाकात में अस्करी ताल्लुकात में इजाफे और सिक्योरिटी चैलेंजेस से निमटने की इस्तेदाद कार बेहतर बनाने की अहमियत पर जोर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान के अजला, वाशिक और मस्तूंग में कार्रवाइयाँ करते हुए फितना अल हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले 12 दहशतगर्द हलाक कर दिए। ISPR के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ 5 और 6 अगस्त 2026 को रद्दल फितना 3 के तहत जारी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस और भारतीय हिमायत याफ्ता मुबैना दहशतगर्द नेटवर्क्स के खिलाफ जारी इंसदाद दहशतगर्दी मुहिम का हिस्सा थी। बयान के मुताबिक 5 अगस्त को जिला वाशिक में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 6 दहशतगर्दों की नकलो हरकत का सुराग लगाया, जिसके बाद कार्रवाई करते हुए तमाम 6 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने कहा कि वाशिक और मस्तूंग में कामयाब कार्रवाइयाँ दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी अज़म और सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियत का वाज़ेह सबूत हैं। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा, बलूचिस्तान के अमन को सबूताज करने की हर साजिश नाकाम बनाई जाएगी और रियासत दुश्मन अनासिर के लिए कोई जगह नहीं है। मीर सरफराज बुगटी ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग पूरी कौम की मुश्तरका जंग है, इसलिए कौमी इत्तेहाद और रियासी इदारों के दरमियान मुकम्मल हम आहंगी नागुज़ीर है। उन्होंने कहा, हुकूमत बलूचिस्तान अमन, अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्याती अमल के तसलसल को हर कीमत पर यकीनी बनाएगी। सरफराज बुगटी ने कहा, दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों और गैर मुल्की सरपरस्ती में काम करने वाले अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ पूरी कुव्वत के साथ जारी रहेंगी। ईरान को जौहरी हथियार बनाने से रोकने की हिकमत अमली मौसर रही, तेहरान को फौजी कार्रवाइयों में शदीद नुकसान पहुंचाया। अमरीकी सदर ट्रम्प ने कहा, पीट हेगसेथ पर मुकम्मल एतमाद, वाशिंगटन पोस्ट की रिपोर्ट झूठी है, अब सूरत हाल अच्छी जा रही है। पीट हेगसेथ से मुतालिक वाशिंगटन पोस्ट की खबरें गुमराहकुन है। अमरीकी सदर ट्रम्प ने कहा, वो ईरान से डील करना चाहते हैं, जिसके लिए बातचीत जारी है। अमरीकी सदर ने कहा, वो लोगों को मारना नहीं चाहते, ईरान के साथ बातचीत जारी है, देखें क्या होता है। ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। अब नए हुर्मुज़ खुलना पहला मरला है, दूसरे मरले में न्यूक्लियर मामले पर बात होगी। आपको बताएंगे नाज़रीन, ईरान के साथ बातचीत जारी है, देखें क्या होता है। ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। अब नए हुर्मुज़ खुलना पहला मरला है, दूसरे मरले में न्यूक्लियर मामले पर बातचीत होगी। पेट हेगसेथ से मुतालिक वाशिंगटन पोस्ट की खबरें गुमराहकुन है। अमरीकी सदर ट्रम्प ने कहा, वो ईरान से डील करना चाहते हैं। Fought before, and the people of our country. When we took office, we inherited a total catastrophe. Biden and the radical left, Democrats, I call them Democrats because their policies are so dumb. You exchange the E with a U, and nobody knows that dumb doesn't have a B. Democrats. I can't imagine I didn't think about that 10 years ago when I started this whole situation. But the Democrats created the worst inflation in 48 years. They had the worst inflation. I inherited those high prices, just so you understand. I inherited them. Wide open borders with millions of people pouring in from all over the globe, from drug dealers and people in prison. They opened up their prisons from all over the world, including from the world's worst prisons, mental institutions, insane asylums. सऊदी वज़ारत दिफा के तर्जुमान मेजर जनरल तुर्की अल मालिकी ने कहा कि खित्ते और दुनिया को नए सिक्योरिटी खतरात का सामना है, जिनसे मौसर अंदाज में निमटने के लिए
मुश्तरका ताउन नागुज़ीर हो चुका है। अपने बयान में मेजर जनरल तुर्की अल मालिकी ने कहा, हर मुल्क को अपने कौमी मुफादात के तहफ़्फ़ुज़ का मुकम्मल हक़ हासिल है, जबकि बहिरा अहमर से मुतसिल ममालिक बाहमी राबते और ताउन को मुसलसल फ़रोग़ दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि सीरल कौमी बहरी दिफाई इतिहाद का बुनियादी मकसद बहरी सलामती को यकीनी बनाना और अहम समुद्री रास्तों को महफूज रखना है ताकि खित्ते में इस्तेहकाम बरकरार रहे। दरिया सना सऊदी वज़ारत दिफा ने रियर एडमिरल अब्दुल्ला बिन सालिम को कसीर अल कौमी बहरी दिफाई इतिहाद का नया कमांडर मुकर्रर करने का ऐलान भी किया। बात करेंगे पेट्रोलियम कीमतों के हवाले से। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान कर दिया। पेट्रोलियम डिवीजन की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक हाई स्पीड डीजल की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे फ़ी लीटर कमी की गई, जिसके बाद डीजल की नई कीमत 382 रुपये 36 पैसे फ़ी लीटर मुकर्रर की गई। इसी तरह पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 19 पैसे फ़ी लीटर कमी की गई, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 329 रुपये 82 पैसे फ़ी लीटर हो चुकी है। पेट्रोलियम डिवीजन के मुताबिक पेट्रोल और डीजल की नई कीमतों का तयन ओगरा की जानिब से किया गया, जो आज रात 12 बजे से कल रात 12 बजे तक नाफिजुल अमल हो गया। पेट्रोलियम लेवी और महंगाई के खिलाफ जमात इस्लामी ने मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान कर दिया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुर रहमान ने 7 अगस्त को मुल्क भर में 510 मकामात पर एहतजाज और सड़कों की बंदिश का ऐलान करते हुए हुकूमत से पेट्रोलियम लेवी ख़त्म करने और आवाम को रिलीफ देने का मुतालबा किया है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेमुर रहमान ने मुल्तान चुंगी पर एहतजाजी मुजाहरे से खिताब करते हुए कहा, 7 अगस्त को शाम 4 बजे से मुल्क भर में 510 मकामात पर एहतजाज किया जाएगा। आलमी मार्केट में कीमतों में कमी के बावजूद पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत महंगी फ़रोख्त की जा रही हैं। उन्होंने हुकूमत पर अवामी मसाइल नज़रअंदाज करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा, महंगाई के बायस लोग मुश्किलात का शिकार हैं। उन्होंने पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के आवाम से एहतजाज में शिरकत की अपील भी की। जनूबी पंजाब ये सब सरापा एहतजाज होगा। ये सिंध कि जिसको तकसीम करने की और लोगों को तकसीम करने की बात होती है, हम ये कहना चाहते हैं कि ऐसे इक़दाम करो जिससे कौम मुत्तहिद और अपने मसलों को हल करे। इंशाअल्लाह कल पूरे सिंध में भी एहतजाज होगा और शाहराहों के ऊपर सिंधी अवाम भी होंगे। कराची में शाहराह फैसल को बंद किया जाएगा। लाहौर में मजम पर एक तारीखी एहतजाज होगा, पूरे शहर से रैलियां आएंगी। किसी तरह से गुजरांवाला हो या गुजरात हो, जीटी रोड पर धरना दिया जाएगा और यह हम अपना एहतजाज पुरअमन तरीके से करेंगे। हम यह एहतजाज किसी को इंशाअल्लाह पत्थर नहीं फेंकेंगे, गोली नहीं चलाएंगे, गमला नहीं तोड़ेंगे, इंशाअल्लाह किसी की नक्सीर नहीं फूटेगी। लेकिन अगर हुक्मरानों ने इसको रोकने की कोशिश की तो फिर हालात की जिम्मेदारी खुद इस हुक्मरान तबके पर होगी कि जो हम पर लाकर फॉर्म 47 की बुनियाद पर मुसल्लत कर दिया गया है। इसलिए मैं हुकूमत को वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना के इजलास में बल्दियाती इंतखाबात, गंदम खरीदारी, सेहत, तालीम, ट्रांसपोर्ट, मकामी हुकूमतों और मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों से मुतालिक अहम फैसलों की मंजूरी दी गई। काबीना ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात के इनेकाद के लिए 12 अरब 52 करोड़ 24 लाख 98 हज़ार रुपये के फंड्स की मंजूरी दी। इजलास में पास्को से 10 लाख मैट्रिक टन गंदम 4150 रुपये फ़ी 40 किलोग्राम के हिसाब से खरीदने की भी मंजूरी दी है। इजलास में आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत को 5000 लैपटॉप्स फराहम करने और बैंक ऑफ पंजाब में 3 अरब रुपए की एक्टिविटी इंजेक्शन की मंजूरी भी दी गई। सूबाई काबीना ने चीफ मिनिस्टर हेल्थ एंड पॉपुलेशन इक़दामात के बजट, अपनी छत अपना घर प्रोग्राम, अपना खेत अपना रोजगार प्रोग्राम के सप्लीमेंट्री बजट और मुख्तलिफ अजला में इलेक्ट्रिक बसों की फ्राहमी के मनसूबे की भी मंजूरी दी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने कहा कि सोशल मीडिया पर झूठी खबरें फैलाई जाती हैं, फेक न्यूज़ की रोकथाम नागुज़ीर है और किसी की पगड़ी उछालना सहाफ़त नहीं है। CPNE के अहदेदारों से गुफ्तगू करते हुए अस्मा बुखारी ने कहा, सोशल मीडिया पर गालम गलोच और बेबुनियाद इल्ज़ामात का रुझान बढ़ रहा है। सूबाई वज़ीर इत्तलात ने कहा, इल्ज़ाम लगाने वाले को अपने दावे के सबूत भी देने होंगे, गलत को गलत कहना होगा और खबर नशर करने से पहले मुतल्लिका फ़रीक का मौक़िफ़ ज़रूर लिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा, बैरून मुल्क अफरार यूट्यूबर्स मुल्क के खिलाफ प्रोपेगंडा कर रहे हैं, किसी को भी मुल्क दुश्मन बयानियाँ फैलाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती।
पंजाब हुकूमत ने कानूनी और इंतजामी इस्लाहात के लिए रिफॉर्म्स कमेटी तश्कील दे दी। पंजाब हुकूमत ने रिफॉर्म्स एजेंडे पर अमल दरामद के लिए बाज़ाबिता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक एडवोकेट जनरल पंजाब बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान रिफॉर्म्स कमेटी के चेयरमैन और कन्वीनियर मुकर्रर किए गए, जबकि सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू IG पंजाब और सेक्रेटरी कानून कमेटी के अरकान होंगे। रिफॉर्म्स कमेटी वज़ीर-ए-आला पंजाब को कानूनी और इंतजामी इस्लाहात से मुतालिक सिफारिशात पेश करेगी। नोटिफिकेशन में कहा गया कि एडवोकेट जनरल पंजाब के दफ्तर में रिफॉर्म्स सेल कायम किया जाएगा। रिफॉर्म सेल के इंतजामी और लॉजिस्टिक अमूर चीफ सेक्रेटरी पंजाब की मुशावरत से तय होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करेंगे। मैनचेस्टर में यौम इस्तेसाल कश्मीर पर खुसूसी तकरीब के मौका पर कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान मैनचेस्टर इम्तियाज़ फ़ैरोज़ गोंदल ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान का पैगाम पढ़कर सुनाया। बरतानिया से चीफ रिपोर्टर शेख एजाज अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान कौंसलेट जनरल मैनचेस्टर के ज़ेर एहतमाम यौम इस्तेसाल कश्मीर के मौका पर खुसूसी तकरीब हुई, जिससे रुकने पार्लियामेंट अफजल खान, तहरीके हक़ खुद इरादियत कश्मीर इंटरनेशनल के चेयरमैन कश्मीरी रहनुमा राजा नजाबत हुसैन ने खिताब किया, जबकि कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान मैनचेस्टर इम्तियाज़ फ़ैरोज़ गोंदल ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान का खुसूसी पैगाम पढ़कर सुनाया। तकरीब में हारून अफजल खटाना, मैनचेस्टर की साबिक लॉर्ड मेयर यास्मीन डार, मरीम लतीफ़ चौधरी, ताहिर सिद्दीक, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा नबील बट, प्रेस क्लब ऑफ पाकिस्तान UK के रजिस्टर्ड के सदर महमूद असगर चौधरी, रासिब खान, राजा फारूक हैदर खान, फादर फलिक शेर, सहाफ़ी तजम्मुल गरमानी, डॉक्टर यूनस परवाज चौधरी, मुसरत अली समेत कम्यूनिटी रहनुमाओं की बड़ी तादाद शरीक थी। कौंसल जनरल इम्तियाज़ फ़ैरोज़ गोंदल ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम पढ़कर सुनाया। चेयरमैन तहरीके हक़ खुद इरादियत राजा नजाबत हुसैन ने खिताब करते हुए कहा, भारत ने 7 बरस कबल मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म कर दी, जिसकी कश्मीरी अवाम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। जब तक मसला हल नहीं होता, जो हमारी जिद्दोजहद है उसको जारी रखना पड़ता है। और जहाँ पे भी हम आबाद हैं, हमारा काम है कि अपनी सॉलिडारिटी कश्मीरी बहन भाइयों के साथ रखना, और जो पाकिस्तान और कश्मीरी बहन भाइयों का रिश्ता है इसको मजबूत करना, क्योंकि इसके मजबूत होने से ही हल होगा, वरना जो UN का रेजोल्यूशन वगैरह है कुछ इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी। हम ऑलरेडी देख रहे हैं इतने अरसे से नहीं हो रहा, तो इस रिश्ते को मजबूत करें, अपने जो एलाइज हैं इनको बढ़ाएं ताकि इस मसले पर इम्प्लीमेंट किया जाए, और जो हमारे कश्मीरी बहन भाई हैं वो इस मसले पर अब साइड पे फैसला करें ताकि पूरे साउथ एशिया में अमन आए, और जो वर्ल्ड पीस को ख़तरा है न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से वो ख़त्म हो, प्रोस्पेरिटी जो है वो बढ़े। तब्दील किया और एक ऐसे दौर पे अपना डेमोग्राफी को चेंज करने की कोशिश की जिससे कश्मीर के इंटरनेशनली रिकग्नाइज स्टेटस को ख़राब किया जा सके। हम तमाम कश्मीरी और पाकिस्तानी और ओवरसीज़ कश्मीरी और पाकिस्तानी इसकी मजम्मत करते हैं। आज सब ने यहाँ पे मिलकर अपने मकबूजा कश्मीर के अंदर बसने वाले अपने तमाम कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ यकजहती का इजहार किया और उनके लिए दुआ भी की। और जनरल कौंसलर साहब भी यहाँ पे, अफसर साहब भी हैं, राजा नजाबत साहब हैं। वी ऑल हियर विद द सेम विजन, सेम मिशन कि हमने पूरी अपनी ताकत लगानी है कि जो जम्मू इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर में जो एट्रॉसिटीज़ हो रही हैं कि हमने उसको वॉइस करना है। हमने वी हैव टू डू एवरीथिंग इन आवर पावर टू मेक दिस अ वेरी इंटरनेशनल न्यूज़ वंस अगेन। वी वुड अर्ज यूनाइटेड नेशंस, ब्रिटेन इज़ पार्ट ऑफ यूनाइटेड नेशंस। 5 अगस्त को बरतानिया के शहर मैनचेस्टर में पाकिस्तान कौंसलेट की सरपरस्ती में पाकिस्तानियों और कश्मीरियों ने यौम इस्तेसाल कश्मीर मनाया, और इस मौके पर रियासत जम्मू और कश्मीर के उन तमाम लोगों को खराज अकीदत पेश किया गया जिन्होंने अपनी कुर्बानियाँ जानों की नजराने पेश करके। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान बर्मिंघम के ज़ेर एहतमाम 5 अगस्त यौम इस्तेसाल के तौर पर मनाया गया, जिस दिन भारत ने आर्टिकल 370 और 35A को खारिज करते हुए मकबूजा जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत को ख़त्म कर दिया था। बरतानिया से चीफ रिपोर्टर शेख एजाज अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीब का बाकायदा आगाज़ तलावते कलाम पाक से किया गया, जबकि कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान सिफारत खाना बर्मिंघम फहद अमजद ने सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पैगामात कश्मीरी कौम के नाम पढ़कर सुनाए। इस मौका पर वाइस कौंसल बख्तावर मीर ने डिप्टी वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसाक डार का पैगाम भी कश्मीरी कौम तक पहुँचाया। एक वीडियो डॉक्यूमेंट्री के जरिए भारतीय मकबूजा कश्मीर में होने वाले जुल्म सितम और गैर कानूनी इक़दामात को बेनकाब किया गया। इस मौका पर साबिक मेंबर बरतानवी पार्लियामेंट खालिद महमूद और
کونسلر منصور بٹ نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے مقبوضہ جموں کشمیر میں بسنے والی مظلوم اور محکوم عوام سے اظہار یکجہتی کیا۔ 5 اگست کی مناسبت سے جو کہ یوم استحصال کے طور پہ ہم مناتے ہیں، اس سلسلے میں یہاں پہ ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا تھا کونسلیٹ میں، اور میں اس سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو کشمیر سے ریلیٹڈ جو یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی ریزولوشنز ہیں اور جو 2019 میں انڈیا نے یونیلیٹرل سٹیپس لیے ہیں کشمیر کی جو ایک اسپیشل سٹیٹس تھا اس کو ختم کرنے کے لیے، تو اس سلسلے میں پاکستان اپنی جو ڈپلومیٹک، مورل اور پولیٹیکل جو سپورٹ ہے کشمیری اپنے ہمارے جو بہن بھائی ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ ہماری رہی ہے، اور ہم آئندہ بھی ان کو پرووائڈ کرتے رہیں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس سلسلے میں اپنا رول ادا کرے گی۔ ایز اے نیشن ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو اس وقت اسٹرگل کر رہے ہیں اور جن کے اوپر یہ روز تشدد ہو رہا ہے، اینڈ ڈے ٹو ڈے دیئر لائف از ویری ڈیفیکلٹ، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ آج بہت بہترین سرمنی ہوئی یہاں پہ برمنگھم میں جو کونسلیٹ آفس ہے، اور جتنے بھی یہاں پہ حاضرین تھے انہوں نے بھرپور طریقے سے جتنے بھی مظلوم کشمیری عوام ہیں ان کا ساتھ دینے کا یکجہتی کے ساتھ اور کمٹمنٹ کے ساتھ وعدہ کیا ہے، اور پرجوش اور پرتکلف تقریب ہوئی یہاں پہ۔ Notwithstanding the anniversary that we're here to commemorate, and I think under the circumstances that we're discussing today, first of all we have to take the context of the anniversary that we're commemorating today. These people in India, what they do and have done continuously. فرانس میں پاکستان کے سفارت خانے کے زیر اہتمام یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ایک خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام سے اظہار یکجہتی کیا گیا۔ فرانس سے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے شہزاد چودھری کی رپورٹ کے مطابق تقریب کے دوران صدر پاکستان، وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم، وزیر خارجہ کے خصوصی پیغامات پڑھ کر سنائے گئے، جن میں مسئلہ کشمیر کی تاریخی حیثیت، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی صورتحال اور کشمیری عوام کے حق خود ارادیت پر زور دیا گیا۔ فرانس کے دورے پر موجود چیئرمین پارلیمانی کمیٹی کشمیر رانا محمد قاسم نون نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کشمیری عوام نے گزشتہ 79 برسوں کے دوران بے شمار قربانیاں دی ہیں جو رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ انہوں نے 5 اگست 2019 کے بھارتی اقدامات کی مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا مسئلہ کشمیر کو کشمیری عوام کی امنگوں اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے متعلقہ قراردادوں کے مطابق حل کیا جائے۔ گزشتہ 7 برسوں میں بھارت نے جموں کشمیر کی شناخت کو تبدیل کرنے میں متعدد اقدامات کیے۔ 2019 سے غیر کشمیریوں کو مقبوضہ کشمیر میں لا کے بسایا گیا اور 34 لاکھ سے زائد ڈومیسائل سرٹیفکیٹ دیے گئے۔ These actions violated international laws, the United Nations Security Council resolutions, and denied the Kashmiri people of their fundamental rights. Today, we pay tribute to the courage and resilience of the people of Jammu and Kashmir. Construit sans le respect du droit, du dialogue et des populations concernées. Le peuple kashmiri ne devrait jamais être réduit à un simple objet de négociation entre États. Il doit rester au cœur de toute résolution. Son droit à vivre dans la sécurité, la dignité. کہ ہم کشمیریوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور کشمیریوں کی جدوجہد کے لیے ہم کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے، ہم کشمیریوں کے ساتھ دیتے رہیں گے۔ دبا سکو تو صدا دبا دو، بجھا سکو تو دیا بجھا دو، صدا دبے گی تو کچھ ہوگا، دیا بجھے گا تو صبح ہوگی۔ پاکستان کی عوام آپ کی جائز کے اصول تک آپ کے شانہ بشانہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ جموں کشمیر کی عوام کو قوت، صبر اور استقامت عطا فرمائے۔ سوئٹزرلینڈ کے دارالحکومت برن میں پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ایک پروقار تقریب منعقد ہوئی، جس میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سوئٹزرلینڈ سے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے راجہ حفیظ کی رپورٹ کے مطابق تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی سفیر ڈاکٹر مرغوب سلیم بٹ نے کہا، پاکستان اور پاکستانی عوام ہمیشہ کشمیری عوام کے ساتھ کھڑے ہیں
اور ان کے حق خود ارادیت کی بھرپور حمایت جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کشمیری شہداء کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا ان کی قربانیاں کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی۔ اپنے خطاب میں سفیر پاکستان نے بھارتی آئین کے آرٹیکل 370 کا ذکر کرتے ہوئے کہا بھارت نے یک طرفہ اور غیر منصفانہ انداز میں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی اور کشمیری عوام پر زبردستی قانون نافذ کیا۔ انہوں نے کہا پاکستان ہر بین الاقوامی فورم پر کشمیری عوام کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رکھے گا۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان اور کشمیری عوام کے لیے ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ تقریب میں شرکاء نے کشمیری عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت ختم کیے جانے کے 7 برس مکمل ہونے پر دنیا بھر کی طرح اسپین کے شہر بارسلونا میں بھی یوم استحصال کشمیر بھرپور انداز میں منایا گیا۔ اسپین سے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے بابر علی چودھری کی رپورٹ کے مطابق پاکستانی قونصل خانے کے زیر اہتمام پروقار تقریب میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا جس کی سعادت مفتی اعجاز قادری نے حاصل کی۔ اس موقع پر کمیونٹی ویلفیئر اتاشی چودھری سالک محمود گوندل نے صدر پاکستان، وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم کے خصوصی پیغامات پڑھ کر سنائے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے قونصل جنرل آف پاکستان بارسلونا مراد علی ودیر نے کہا 5 اگست 2019 جنوبی ایشیا کی تحریک کا ایک انتہائی اہم اور افسوسناک دن ہے جب مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کو یک طرفہ طور پر ختم کیا گیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے قونصل جنرل مراد علی ودیر اور مختلف کشمیری رہنماؤں نے کہا کہ کشمیری عوام گزشتہ کئی دہائیوں سے آزادی اور حق خود ارادیت کے لیے بے مثال قربانیاں دے رہے ہیں جبکہ دنیا بھر میں مقیم پاکستانی اور کشمیری کمیونٹیز ان کی آواز ہر بین الاقوامی فورم تک پہنچانے کی جد و جہد جاری رکھیں گی۔ تقریب کے دوران مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی مبینہ خلاف ورزیوں، بھارتی تسلط اور کشمیری عوام کی جد و جہد کو تصویری نمائش کے ذریعے اجاگر کیا گیا جبکہ شرکاء کو ایک خصوصی ڈاکومنٹری بھی دکھائی گئی۔ یہ جو 5 اگست 2019 کو انڈیا نے ایک متنازع کام کیا تھا، جس مقصد کے لیے اس نے یہ کام کیا تھا وہ مقصد آج دن تک پورا نہیں ہو سکا اس کا۔ مزید اس نے مظالم وہاں ڈھائے ہیں، جن لوگوں کو انہوں نے ڈومیسائل دیے ہیں 50,000 لوگوں سے، آج دن تک ان میں سے کوئی بندہ جا کے مقبوضہ کشمیر کے اندر بس نہیں سکا اور وہ اس طرح ایک فیل ہو گئے ہیں۔ اور ہم دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ دنیا کشمیر کے اندر اس وقت جو سب سے بڑی تحریک ہے وہ کشمیر کی تحریک ہے اور جنوبی ایشیا کا جو امن ہے وہ بھی کشمیر سے ہی جڑا ہوا ہے۔ اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو خاص کر 5 اگست کے مناسبت سے ایک ایونٹ کا انعقاد کیا تھا اور کشمیری بہن بھائیوں کو جو مظالم کا سامنا ہے کوشش کی ہے، جس طرح پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر نے اپنی سپیچز میں ہائی لائٹ کیا ہے، ہم کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ اور ان کے مظالم کو دنیا کو اجاگر کرنے کے لیے یہاں ہم کھڑے ہیں۔ ایک ایونٹ کا انعقاد کیا تھا، ایک تصویری نمائش کا بھی کیا تھا اور کوشش کی ہے کہ ہم دنیا کو دکھا سکیں اور یہی مطالبہ ہے کہ کشمیری بھائیوں کا جو مسئلہ ہے وہ اقوام متحدہ کے قراردادوں کے مطابق اور ان کی امن امنگوں کے مطابق حق خود ارادیت دیتے ہوئے ان کو حل کیا جائے اور کوشش کی ہے کہ ان کی آواز بن جائیں اور دنیا کو 5 اگست کی مناسبت سے جو مظالم اور جو اقدامات انڈیا نے یک طرفہ طور پر کشمیروں پہ ڈھائے ہیں یا اٹھائے ہیں ان کو ہم اجاگر کر سکیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر کی تاریخ میں کشمیری عوام کے استحصال کا ایک اور سیاہ باب ہے۔ آج کا دن ہمیں اس عزم کی تجدید کا موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم کشمیری عوام کے ساتھ اپنی مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے رہیں گے۔ ہماری یہ جدوجہد ہمیشہ جاری رہے گی جب تک انڈیا 370 اور 35A کو ختم نہیں کرتا اور مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں کو ان کا حق نہیں ملتا۔ ہم ہمیشہ سفارتی سطح پر اس کی بھرپور حمایت کرتے رہیں گے اور اپنی جدوجہد انٹرنیشنل ہر فورم کے اوپر کرتے رہیں گے۔ یہ بات ہے یہاں دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں، یا بز میں جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے۔ اے موج خوادس ان کو بھی 2-4 تھپیڑے ہلکے سے کچھ لوگ ساحل پر ابھی طوفان کا نظارہ۔ سفارت خانہ پاکستان تاشقند میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر ایک خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ پاکستانی سفیر محمد مدثر ٹیپو، سفارت خانے کے اعلیٰ حکام سمیت پاکستانی کمیونٹی، طلباء اور مقامی ازبیک افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ وسطی ایشیا سے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے ڈاکٹر عمر اعجاز خان کی رپورٹ کے مطابق تقریب کا آغاز تلاوت قرآن مجید اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا گیا۔
اس موقع پر مقررین نے 5 اگست 2019 کو بھارت کے غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات پر روشنی ڈالی جن کے ذریعے بین الاقوامی قانون اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جموں کشمیر کی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ متنازع حیثیت کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے کشمیری عوام کی جرأت، ثابت قدمی اور حق خود ارادیت کے حصول کے لیے ان کی جائز جدوجہد کے عزم کو خراج تحسین پیش کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ازبکستان میں تعینات سفیر پاکستان محمد مدثر ٹیپو نے غیر قانونی طور پر بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ پاکستان کی غیر متزلزل یکجہتی کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر ایک دستاویزی فلم بھی دکھائی گئی جس میں جموں کشمیر تنازع کے تاریخی پس منظر اور 5 اگست 2019 کے بھارت کے یک طرفہ اقدامات کے بعد اس کے قانونی اور انسانی ہمدردی کے مضمرات کو اجاگر کیا گیا۔ تقریب کے اختتام پر پاکستانی کمیونٹی نے ازبکستان میں نئے تعینات ہونے والے سفیر پاکستان محمد مدثر ٹیپو کو مبارکباد پیش کی اور مستقبل میں پاکستان اور ازبکستان کے مابین بہترین سفارتکاری اور تعلقات کے فروغ کے لیے نیک تمناؤں کا بھی اظہار کیا۔ جو اس عزم کے ساتھ مناتے ہیں کہ دنیا کو بھارت کے 5 اگست 2019 کے ان غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کے سنگینی کی یاددہانی کرائیں۔ 7 برس گزر جانے کے باوجود غیر قانونی اقدامات نہ تو جموں کشمیر کی قانونی حیثیت کو تبدیل کر سکے ہیں اور نہ ہی کشمیری عوام کے اپنے جائز حق ارادیت کے حصول کے اندر کو کمزور کر سکیں۔ کنیارو میں قومی شاہراہ پر مسافر کوچ اور موٹر سائیکل کے خوفناک تصادم میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ کنیارو کے قریب قومی شاہراہ پر گاؤں کابل منگریو کے مقام پر موٹر سائیکل اور مسافر کوچ کے درمیان ہونے والے ہولناک حادثے میں 3 افراد جاں بحق ہوئے۔ حادثے کے بعد لاشیں اسپتال منتقل کی گئیں جہاں قانونی کارروائی مکمل کی جا رہی ہے، جبکہ واقعے کے باعث علاقے میں سوگ کی فضا چھا گئی۔ سرگودا کی تحصیل ساہیوال میں دن دہاڑے 1 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی چوری، نامعلوم ملزمان فرار ہوئے۔ سرگودا کی تحصیل ساہیوال کے محلہ سلطان ٹاؤن میں نامعلوم چور گھر کے تالے توڑ کر اندر داخل ہوئے اور مبینہ طور پر 50 لاکھ روپے نقد، 10 تولہ سونا اور دیگر قیمتی سامان لے کر فرار ہوئے۔ واقعے کے وقت اہل خانہ گھر پر موجود نہیں تھے۔ اطلاع ملنے پر پولیس نے موقع پر پہنچ کر شواہد اکٹھے کی اور مقدمہ درج کر لیا اور ملزمان کی تلاش شروع کر دی۔ اکھاڑا میں کمشنر ساہیوال ڈاکٹر آصف طفیل کی زیر صدارت کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر اکھاڑا میں کمشنر ساہیوال ڈاکٹر آصف طفیل کی زیر صدارت کھلی کچہری منعقد ہوئی جس میں ڈپٹی کمشنر محمد اکرام ملک، ضلعی اور وفاقی محکموں کے افسران اور عوام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مختلف محکموں سے تعلق 145 درخواستیں موصول ہوئیں جن پر فوری کارروائی اور 10 روز میں فیڈ بیک دینے کی ہدایت کی گئی۔ عذرو میں ٹریفک پولیس نے فلیشر لائٹس، غیر نمونہ نمبر پلیٹس، بغیر ہیلمٹ اور بغیر لائسنس گاڑی چلانے والوں کے خلاف پرویکشن شروع کر دیا۔ اہلکار مختلف مقامات پر گاڑیوں کی جانچ پڑتال کرتے ہوئے مختلف دستاویزات رکھنے والے شہریوں کو روانہ کر رہے ہیں، جبکہ خلاف ورزی کرنے والوں کے چالان کیے جا رہے ہیں۔ دوسری جانب شہریوں نے مہنگائی کے پیش نظر چالان کی شرح میں کمی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا جرمانے عوام کی مالی مشکلات میں مزید اضافہ کر رہے ہیں۔ علی پور میں جنگلات کی سرکاری لکڑی اور اراضی کے مبینہ غیر قانونی فروخت کے الزامات پر شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ ذرائع کے مطابق مختلف علاقوں سے لاکھوں روپے مالیت کی لکڑی نجی افراد کو فروخت کیے جانے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے، جبکہ ماضی میں بھی مذکورہ افسر پر بے ضابطگیوں کے الزامات لگتے رہے۔ رابطہ کرنے پر متعلقہ افسر کا موقف سامنے نہ آ سکا۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب، سیکرٹری جنگلات اور دیگر اعلیٰ حکام سے شفاف تحقیقات اور فوری کارروائی کا مطالبہ کیا۔ دادو میں ابقا کے وفد کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ آفس سپرنٹینڈنٹ محمد ایوب مقصی کی جوائننگ کرا دی گئی۔ حکام نے معاملے کا جائزہ لینے کے بعد محمد ایوب مقصی کی جوائننگ مکمل کرا دی، جس کے بعد احتجاج کا اعلان واپس لیا گیا۔ اس موقع پر ابقار رہنماؤں نے حکام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ملازمین کے حقوق کے لیے آئینی جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ صادق آباد میں جماعت اسلامی شعبہ خواتین نے پیٹرول لیوی ٹیکس کے خلاف احتجاجی ریلی نکال کر حکومت سے ٹیکس واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ شرکا نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے اور حکومت سے پیٹرول پر عائد لیوی ٹیکس واپس لینے
सस्ता पेट्रोल और सस्ती बिजली फराहम करने का मुतालबा किया। मुकर्ररीन ने कहा जमात इस्लामी अवामी मसाइल पर अपनी जिदोजहद जारी रखेगी और 7 अगस्त को मुल्कगीर हड़ताल भी की जाएगी। उधर हाला में मुबैना पुलिस कार्रवाई के खिलाफ मुतासरीन का एहतजाज। मुजाहिरीन का दावा है कि पुलिस ने घरों पर छापों के दौरान खवातीन और बच्चों को हिरासत किया और एक शख्स को हिरासत में ले लिया, जबकि उनका जारी तनाज़े से कोई ताल्लुक नहीं। एहतजाजी मुजाहरे के शुरका ने आला हुकाम से वाक़े का नोटिस लेने, गैर जानिबदार तहकीकात कराने और इंसाफ फराहम करने का मुतालबा कर दिया। जलालपुर पीरवाला से मुबैना तौर पर लापता नौजवान की बाजियाबी के लिए बुरसा ने एहतजाज किया। मुजाहिरीन का इल्ज़ाम है कि नौजवान को 2 मकामी अफराद काम के बहाने साथ ले गए, जिसके बाद उसका कोई सुराग न मिल सका। बुरसा के मुताबिक बाद अज़ां थाना शाहदरा लाहौर में मुकदमा दर्ज कर लिया गया, ताहम नौजवान तहाल बाजियाब न हो सका। मुतासरा खानदान ने वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब से फौरी नोटिस लेने की अपील की। PPHI रीजनल ऑफिस सखर में खवातीन को हिरासा करने से तहफ़्फ़ुज़ के कानून पर आगाही सेशन का इनेकाद किया गया। PPHI रीजनल ऑफिस सखर में काम की जगह पर खवातीन को हिरासा करने से तहफ़्फ़ुज़ एक्ट के हवाले से आगाही सेशन मुनक्किद हुआ, जिसका एहतिमाम सूबाई मुहतसिब सिंध ने किया। कंसल्टेंट मोहम्मद इकबाल अराई ने कानून की अहम शिकों, शिकायत के तरीक़ाकार और इदारों की ज़िम्मेदारियों पर तफसीली रोशनी डाली। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों की तफसीलात और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV टुडे न्यूज़।